कहीं रिमझिम कहीं बहार, लाहौर का मौसम हुआ शानदार। जेल रोड, गुलबर्ग और लिबर्टी के अतराफ में बूंदाबांदी, करतबा चौक और चुबुर्जी के गिरदो नवाह में बरखारुद। PTMA ने लाहौर समेत पंजाब के बेशतर इस्लाम में बारिश और यालाबारी का अलर्ट जारी कर दिया। DG इरफान अली काठिया की गरज चमक के दौरान शहरियों को खुले मकामात पर न जाने की हिदायत। खबरदार, आज से तमाम मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स रात 8 बजे बंद होंगे। नोटिफिकेशन जारी। रेस्टोरेंट्स, बेकरियां और तनूर रात 10 बजे बंद करने का फैसला। मैरिज हॉल्स और घरों में भी शादी तकरीबात रात 10 बजे के बाद ममनू। मेडिकल स्टोर्स और फार्मेसीज इन औकातकार की पाबंदियों से मुस्तस्ना करार है। तवानाई बचत के लिए नए औकातकार नाफिज, खिलाफवर्जी पर कार्रवाई होगी। ज़िलाई इंतज़ामिया और तमाम मुतल्लिका महकमे किफ़ायत शारी मुहिम पर अमल दरामद को यकीनी बनाए। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने हुकूमती किफ़ायत शारी पॉलिसी पर अमल दरामद के लिए अहकाम जारी कर दिए। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली का कहना है कि किफ़ायत शारी पॉलिसी पर अमल किया जाए, खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करें। पेट्रोल का असर जो है तमाम ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया पे जो है पड़ेगा। अभी तो मार्केटें आपने देखी हैं, वीरान है, महंगाई का ये आलम है। अभी रेट बढ़े नहीं तो ये हालात हैं कि कस्टमर कैसे आएगा। हर चीज़ महंगी हो गई, कन्वेंस महंगी हो गई, तो कस्टमर कहते हैं कि भी हम क्यों जाएं। कारोबारी तबके को मौजूदा सूरत हाल में नुकसान हो रहा है। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद बट का कहना है कि पेट्रोल महंगा होने से ट्रांसपोर्ट के साथ अशिया की कीमतों में भी इजाफा हो रहा है। हुकूमत ने मार्केट्स शाम 8 बजे बंद करने का फैसला किया है, जिससे कारोबार मुतासिर हो जाएगा। पेट्रोल की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ाई हैं तो हमारे कारोबार के ऊपर बहुत ज़्यादा असरात हुए हैं। मार्केटें बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं। जो बाहर से ताजर परचेजिंग के लिए आते थे वो अब नहीं आ रहे। किराए बढ़ गए हैं, कार्गो के रेट बढ़ गए हैं। पेट्रोल बढ़ने से हर तरह की महंगाई में इजाफा हो गया। इनके पास बड़ी अच्छी और बड़ी मजबूत टीम है, फिर भी अगर ये चीज़ों को भांप के इंटरनेशनल जो इश्यूज़ हैं उनका रिजॉल्व नहीं कर सकते और ये कहें कि जी ये चूँकि एक इंटरनेशनल मसला है तो इस पर हम कुछ नहीं कर सकते और ये अपनी जान छुड़ा लें, तो अगर हुकूमतें अपनी जान छुड़ाना शुरू कर देंगी तो फिर इस पिसी हुई आवाम का क्या होगा? कौन है जो इनका पुरसाने हाल होगा? पेट्रोल की कीमत बढ़ने से हर चीज़ महंगी हो गई है। हमारे कारोबार पर इसका असर पड़ता है। ताजर बरादरी का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में इजाफे पर शदीद रद्द अमल। कहा कि मौजूदा सूरत हाल में कारोबार चलाना मुश्किल होता जा रहा है। हुकूमत आवाम को फौरी रिलीफ देने के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को कम करे। महकमा रेलवे में लाखों रुपए मालियत का डीजल रोजाना ज़ाया होने का इंकशाफ। शटल सर्विस के नाम पर वसाइल का बेदरीग इस्तेमाल। रेलवे को भारी नुकसान का सामना। शालीमार एक्सप्रेस में नया मुतनाज़ा ऑपरेशन सामने आ गया। फैसलाबाद में मुसाफिरों को उतार कर शटल्स ट्रेन के जरिए दोबारा मुंतकिल किया गया। मुसाफिर परेशान। अवामी रिक्शा यूनियन का LPG की ब्लैक में फरोख्त और महंगाई के खिलाफ एहतजाज। ठोकर न्याज बेग चौक पर मुजाहिरीन की माफिया के खिलाफ नारेबाजी। चेयरमैन मजीद गौरी ने वफ्द की क़यादत की। कहते हैं कि मुनाफाखोर माफिया से जान छुड़वाने के लिए इक़दाम किए जाएं। जंगी हालात, दुनिया में तेल की कीमत को आग, पंजाब में रिलीफ की बरसात। दूसरे सूबों के मुकाबले पंजाब का दस्तरख्वान सैकड़ों रुपए सस्ता। पंजाब में आटा 823 रुपए तक सस्ता। वज़ीर पंजाब की ज़रिए सदारत इजलास, ऑफिसर शाही का एहतसाब। मज़ीद अवामी रिलीफ के लिए नए अहकाम जारी कर दिए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट से महरूम 17 अजला में फ्री ट्रांसपोर्ट चलाने का बड़ा फैसला। मरियम नवाज ने गुजरांवाला, मुल्तान और सियालकोट में फ्री ट्रांसपोर्ट पायलट की मंजूरी दे दी। पैरा को सूबा भर में LPG के निर्ख रेगुलेट करने का हुक्म। मुफ्त ट्रांसपोर्ट की सहूलत हासिल करने वालों की तादाद में गैर मामूली इजाफा। पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक 6 अप्रैल को मुसाफिरों की तादाद 10 लाख क्रॉस कर गई। ऑरेंज लाइन से 3 लाख, मेट्रो बस और स्पीडो से 1 लाख मुसाफिरों ने सफ़र किया। ग्रीन इलेक्ट्रिक बसों से 23,500 मुफ्त सफ़र से मुस्तफ़ीद हुए।
قبضہ مافیا کی شامت، متاثرین کو مفت قانونی امداد ملے گی۔ پنجاب اسمبلی میں نیا ترمیمی آرڈیننس 2026 پیش کر دیا گیا۔ جائیداد سے بے دخل افراد کو ٹرائبونل میں مفت وکیل ملے گا۔ غریب کو بااثر افراد کے خلاف قانونی تحفظ فراہم ہوگا۔ پنجاب لیگل ایڈ کمیٹی 2018 میں ترامیم کر دی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں مدعی اور ملزم پارٹی گتھم گتھا ہو گئے۔ دونوں فریقین کا ایک دوسرے پر آزادانہ تھپڑوں، گھونسوں کا استعمال۔ پولیس نے 8 افراد کو حراست میں لے لیا۔ ترجمان کے مطابق ملزم پر شیخوپورہ میں اقدام قتل کا مقدمہ درج ہے۔ ملزم کی ضمانت خارج ہونے پر دونوں فریقین میں جھگڑا ہوا۔ بیوروکریسی میں تقرر تبادلے، کمشنر فیصل آباد جہانگیر انور سیکرٹری محکمہ تعمیرات اور مواصلات لگا دیے گئے۔ کمشنر بہاولپور مسرت جبین تبدیل کر دی گئی۔ کمشنر فیصل آباد مقرر ہو گئے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے عرفان علی کاٹھیا کمشنر بہاولپور لگ گئے۔ اسپیشل سیکرٹری ٹرانسپورٹ اینڈ ماس ٹرانزٹ ڈپارٹمنٹ طاہر وٹو ڈی جی پی ڈی ایم اے مقرر۔ گورنر پنجاب سے صوبائی وزیر صحت بلوچستان بخت محمد کاکڑ کی ملاقات کی گئی۔ بلوچستان میں صحت کے شعبے میں جاری منصوبوں اور بین الصوبائی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ صوبوں کے درمیان طبی شعبے میں تعاون سے عوام کو بہتر طبی سہولیات فراہم کرنے میں مدد ملے گی۔ پنجاب کے مستحق خاندانوں کے گھروں کی تعمیر کے لیے 188 ارب کے بلا سود قرضے جاری۔ اب تک 87,000 گھروں کی تعمیر مکمل، 45,000 گھر زیر تعمیر ہے۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ سے ڈی جی پھاٹا سکندر ذیشان کی ملاقات۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کی پیش رفت کے بارے بریفنگ دی گئی۔ بلال یاسین نے کہا کہ کم آمدن والے افراد کو باعزت طریقے سے گھر بنانے کے قابل بنانا ترجیح ہے۔ اٹک میں سونے کے ذخائر کے معاملے پر بڑی پیش رفت۔ پنجاب حکومت نے نیسپاک سے فائنل رپورٹ 30 اپریل تک طلب کر لی ہے۔ ذرائع کے مطابق سونے کی عالمی مارکیٹ میں قیمت کئی 100 ارب روپے ہو سکتی ہے۔ رواما نیسپاک کی فائنل رپورٹ کے بعد مئی میں بین الاقوامی آکشن ہوگی۔ میاں والی اور دریائے ستلج کے علاقوں میں بھی سونے کے ذخائر موجود ہیں۔ مہنگائی نے غریب کے چولہے بجھا دیے، سبزی پھلوں کی قیمت آؤٹ آف کنٹرول۔ ریٹ لسٹ کے مطابق انار 700، انگور 485، سیب 450، لوکاٹ 300 روپے کلو اور کیلا 230 روپے درجن میں فروخت ہوا۔ لہسن 520، ادرک 285 اور کچنار 240 روپے کلو ہو گئی۔ چکن کے دام میں استحکام، مرغی کا گوشت 595 روپے فی کلو برقرار۔ مارکیٹ میں صافی گوشت 700 روپے کلو میں بکنے لگا۔ فارمی انڈے آج بھی 2 روپے مہنگے، نئی قیمت 236 روپے درجن ہو گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کہیں چیک اینڈ بیلنس نہیں، غریب مہنگائی کی چکی میں پس کر رہ گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر عابد ممتاز خان سیال فیلڈ میں متحرک۔ ایل ڈی پی اسکیموں کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ترقیاتی کام میں سست روی پر ٹھیکیدار کو وارننگ جاری کر دی۔ ون ڈیش کی خلاف ورزی پر 2 شادی ہالز کو سیل کر دیا گیا۔ اے سی نے میٹرک کے 2 امتحانی مراکز کا دورہ بھی کیا۔ کوئی نقل کا کیس رپورٹ نہیں ہوا۔ صوبے بھر کے تھانوں میں بائیو میٹرک سسٹم نافذ کرنے کا فیصلہ۔ نادرا کے تعاون سے پولیس اسٹیشنز میں بائیو میٹرک ویریفیکیشن لازمی قرار۔ مراسلہ جاری، بغیر بائیو میٹرک ویریفیکیشن کے ملزم یا مدعی کا اندراج ممکن نہیں ہے۔ تمام تھانوں میں 7 روز کے اندر بائیو میٹرک ڈیوائسز کی دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت کر دی گئی۔ مصطفیٰ آباد میں بااثر افراد سے کھانے کے پیسے مانگنا ریسٹورنٹ مالک کا گناہ بن گیا۔ ریسٹورنٹ پر آئے افراد نے کھانا آرڈر کیا اور جب پیسے مانگے تو حملہ کر دیا۔ ریسٹورنٹ مالک شعیب نے اندراج مقدمہ کے لیے درخواست بھی دے دی۔ پولیس مقدمہ درج کرنے پر ٹال مٹول کر رہی ہے، متاثرین کا الزام۔ انسانی اسمگلنگ اور ویزا فراڈ میں ملوث ملزم کو 4 مقدمات میں سزائیں۔ ایف آئی اے نے انسانی اسمگلنگ اور ویزا فراڈ میں ملوث ملزم کو قانون کے کٹہرے میں پہنچا دیا۔ ملزم کو مجموعی طور پر 15 سال قید بامشقت اور 17 لاکھ روپے جرمانے کی سزا۔
स्पेशल कोर्ट सेंट्रल ने मुलजिम जुल्करनैन असद को सजाएं सुना दी। नवाब टाउन पुलिस ने 5 कमारबाज गिरफ्तार कर लिए। मुलजिमान से 1,70,000 से जायद नकद और मोबाइल फोन्स बरामद। मुलजिम जफर, करीम बख्श, कुर्बान अली और जमशेद के खिलाफ मुकदमात दर्ज। एसपी सदर राना हुसैन ताहिर का कहना है कि कमारबाजों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी हैं।